अस्सलामु अलैकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूँ आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। पाकिस्तान का अंदरूनी मामलात में मुदाखलत पर अमरीका से शदीद एहतजाज। क़ायम-ओ-क़ाम अमरीकी नाज़िमुल मुल्क की वज़ारत ख़ारिजा तलबी अमरीकी हुक्काम की जानिब से इस्तेमाल की गई ज़बान पर शदीद एहतजाज। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा का कहना है कौमी सलामती कमेटी इजलास के फैसले की रोशनी में मुरासला दिया गया। पाकिस्तान की जानिब से अमरीका पर आयद किए गए इल्ज़ामात में कोई हकीकत नहीं, पाकिस्तान के आईनी अमल का एहतराम करते हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारिजा नेड प्राइस की प्रेस ब्रीफिंग। कहा पाकिस्तान में जारी सूरत-ए-हाल का जायजा ले रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान पर कातलाना हमले का मंसूबा सामने आया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। कहा मंसूबे के बारे में सिक्योरिटी एजेंसीज ने रिपोर्ट किया। रिपोर्ट्स के बाद वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया। कौम से खिताब में वज़ीर आज़म ने पहले अमरीका का नाम लिया, फिर फौरन कहा एक मुल्क से 7 मार्च को खौफनाक पैगाम आया। धमकी दी गई कि इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद नाकाम हुई तो पाकिस्तान को नुकसान होगा। धमकी की वजह मेरा दौरे रूस का फैसला था। इस मुल्क के राब्ते अपने 3 वफादार गुलामों से हैं। इसका मकसद मुझे हटाकर तहरीक अदम एतमाद लाने वाले गुलामों को लाना है। आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब कर लिया। इजलास शाम 6 बजे जरदारी हाउस इस्लामाबाद में होगा। बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी इजलास की सदारत करेंगे। पंजाब की बदलती सियासी सूरत-ए-हाल पर पीपल्स पार्टी की हिकमत अमली भी सामने आ गई। पंजाब के आइंदा सियासी सेटअप के हवाले से पीपल्स पार्टी ने टीम तश्कील दे दी। इस वक्त इमरान खान को छोड़ा तो ज़मीर मलामत करेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का 2 टोक मौक़िफ़ का। इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़ा हूँ, पता नहीं मैं परसों सियासत में हूँगा या कहीं और हूँगा। पाकिस्तान की सियासत में कल का दिन बहुत अहम है। नए इंतखाबात की इसीलिए ज़रूरत है ताकि लोग दयानतदारों को मुंतखब करें। इतवार को मुल्क की तकदीर का फैसला होगा। अदम एतमाद का जो भी नतीजा निकले मैं मजीद मजबूत होऊंगा, इस्तीफा नहीं दूंगा। खून के आखिरी कतरे तक बैरूनी साजिश का मुकाबला करूंगा। कौम से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान का वाज़ेह और 2 टोक पैगाम का मुनहरिफ अरकान और उनके खरीदारों को कौम कभी माफ़ नहीं करेगी। आज़ाद खारजा पॉलिसी के खिलाफ साजिश के हिस्सेदार गद्दारों का नाम मीर जाफर, मीर सादिक की तरह याद रखा जाएगा। और खैबर पख्तूनख्वा में गैरतमंद पाकिस्तानियों ने वतन के खिलाफ साजिश के मुर्तकिब पार्टियों को इबरतनाक शिकस्त दे दी। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा मरियम बाजी के ससुराल में भी नून लीग का सफाया हो गया। अवाम ने अपना फैसला सुना दिया। पाकिस्तानी कौम बुज़दिलों और गद्दारों के साथ कभी खड़ी नहीं होगी। और इस वक्त लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां मुशीर बराए क़ौमी सलामती मोईद यूसुफ तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आगे चलते हुए नज़र आ रहा जैसे पहले शायद एक सर जंग के ज़माने में होता था। तो एक दफ़ा फिर मैं आप तमाम हाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन सब लोगों का भी जो बहुत बड़ी तादाद में ऑनलाइन हमारे साथ मौजूद हैं। और मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान को दरख्वास्त करूँगा कि आके पाकिस्तान की विज़न फॉर इंटरनेशनल सिक्योरिटी दुनिया को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज वैसे देख रहा हूँ बड़ी संजीदा किस्म की मीटिंग है। कोई ताली नहीं बजा रहा, कोई बोल नहीं रहा, बेचारे शक्लों में कोई अजीब सी पहले तो मोईद यूसुफ आपको मैं मुबारक देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये बड़ी इम्पॉर्टेंट आपने ये जो सिक्योरिटी डायलॉग है ये हमारे मुल्क के फ्यूचर के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमने कभी इस तरह की सिक्योरिटी के ऊपर कोई बात की ही नहीं कि हमारे ज़हन में सिक्योरिटी का मतलब था फ़ौज।
اور ہم نے اس سے آگے کبھی سوچا ہی نہیں کہ سیکیورٹی ایکچولی ملٹی ڈائمینشنل چیز ہوتی ہے. سب سے بڑی اگر قوم میں انسیکیورٹی ہوتی ہے تو وہ تب جب اس کے ملک میں ایک چھوٹا سا جزیرہ امیر لوگوں کا ہو اور غریب کے سمندر کے بیچ میں ہو. یعنی جب ایک ملک کی پراسپیرٹی انکلوسیو نہ ہو وہ ملک ہمیشہ انسیکیور رہتا ہے. تو میں جب مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہوں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس چیز کانسیپٹ سمجھ ہی نہیں ہے مدینہ کی ریاست کیا ہے. وہ سمجھتے ہیں جی ووٹ لینے کے لیے بات کر رہے ہیں یا کوئی پتہ نہیں اسلام کو استعمال کر رہے ہیں پولیٹکس کے لیے. اس لیے کیونکہ لوگوں نے اسٹڈی ہی نہیں کیا وہ ماڈل. وہ ایک اتنا یونیک ماڈل تھا کہ ایک عظیم لیڈر نے وہ لوگ جن کی حیثیت ہی کوئی نہیں تھی ان کو اس نے اکٹھا کر کے دنیا کا عظیم سویلائزیشن بنا دیا. یہ تاریخ کا حصہ ہے, یہ کوئی میتھولوجی نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ وہ کب مدینہ تشریف لے کے آئے اور وہ کب دنیا سے گئے. یہ تاریخ کا حصہ ہے. وہ کتنے لوگ تھے پہلی جنگ میں اور 10 سال کے بعد وہ کیا تھے. وہ 20 سال کے بعد وہ سویلائزیشن کدھر تھا, 25 سال کے بعد, 50 سال کے بعد سویلائزیشن کہاں تھا. یہ تاریخ کا حصہ ہے. وہ ماڈل کیا تھا؟ وہ ایکچولی یہ جو آپ کی نیشنل سیکیورٹی ہے یہ بالکل وہ اگر آپ ماڈل سمجھ جائیں وہی سیکیورٹی ہے ملک کی. انہوں نے دنیا کی پہلی ویلفیئر سٹیٹ قائم کی. پیسے بھی نہیں تھے, ان کے پاس کوئی دولت نہیں تھی, بڑے ہجرت کر کے آئے تھے, غریب لوگ تھے, لیکن انہوں نے ایک چیز ثابت کی کہ جب ایک قوم اپنے کمزور طبقے کا دھیان رکھتی ہے اصل میں سیکیورٹی وہ ہے, وہ سیکیور ہو جاتی ہے, قوم کھڑی ہو جاتی ہے. سب کا سٹیک ہوتا ہے قوم کے اندر. جب تک کہ ہر انسان کا سٹیک نہیں ہوتا آپ جتنے مرضی 22 کروڑ کا ہجوم ہے وہ انسیکیور رہے گی ہمیشہ. سیکیورٹی تب آتی ہے جب ہر شہری اپنی قوم کو اون کرتا ہے. فوج سیکیورٹی نہیں دے سکتی, لمیٹڈ سیکیورٹی ہے. سیکیورٹی دیتی عوام. عوام جب کھڑی ہو جاتی ہے قوم بن جاتی ہے, وہ سب سے طاقتور قوم ہے. چھوٹا سا کیوبا, سینکشنز کتنی لگیں, وہ کیسے سروائیو کر گیا؟ کیونکہ جو حکومت تھی دنیا کی بہترین فلاحی ریاست انہوں نے بنائی. ہر انسان کے لیے انہوں نے ایک ریاست نے سٹیک دے دیا کہ یہ آپ کی ریاست ہے. اور جب انہوں نے ویلفیئر سٹیٹ بنائی کچھ بھی نہیں تھا, کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس, کمپیئر کریں پاکستان سے, لیکن وہ کھڑے ہو گئے. تو ہمارا جو پاکستان کا سب سے بڑا انسیکیورٹی کا اب تک جو جس وجہ سے ہم انسیکیور ہیں جو وجہ ہے وہ ہماری ان ایکول ڈیولپمنٹ ہے. ہمارے امیر غریب کے اندر فاصلے بڑھتے رہے. ہمارے ملک کے اندر ایک چھوٹا سا ایلیٹ نے کیپچر کر لیا ملک کی ریسورسز, اور ایلیٹ نے دوسروں کو کمپٹیشن کو آنے نہیں دیا. جو اصل انٹرپرینرز تھا ان کو اوپر نہیں آنے دیا. اس نے ساری ریسورسز, اور اس سے زیادہ ظلم کا نظام کیا ہوگا کہ چھوٹے سے ایلیٹ نے ایک انگلش میڈیم سسٹم لے آیا ایجوکیشن کا, اور ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے لوگوں کو نیچے کر دیا. ایک اپارٹھائڈ بنا دی کہ جو صرف اچھی نوکری انگلش میڈیم, باقی عوام کے لیے سیکنڈری نوکریاں. تو سارا جو ہمارا سسٹم تھا ایجوکیشن کا, ہیلتھ سسٹم, وہ آہستہ آہستہ گورنمنٹ ہاسپٹل ڈیجنریٹ کر گئے. صرف پرائیویٹ ہاسپٹل میں لوگ جا کے اچھا علاج کروا سکتے تھے یا ملک سے باہر جاتے. اور وہی جسٹس سسٹم کے اندر بیچارہ غریب جب طاقتور کے سامنے آتا تھا اس کو جسٹس نہیں ملتا تھا, بے روزگار ہوتا تھا, اس کو کوئی اسٹیٹ کوشش نہیں کرتی تھی اس کی مدد کرنے کے لیے. تو ہمارا جو یہ نان انکلوسیو گروتھ ہے, میں اگر مجھے کہیں کہ ایک چیز پاکستان کی انسیکیورٹی میں جس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے وہ یہ تھی. اور سیکنڈلی رول آف لا. کوئی بھی دنیا میں معاشرہ اگر سمجھتے ہم کہ وہ ترقی کر جائے گا, وہ اپنے پوٹینشیل پہ پہنچ جائے گا, وہ رول آف لا کے بغیر نہیں پہنچ سکتا. اور رول آف لا بڑا سمپل ہے.
کہ جو معاشرہ طاقتور مجرموں کو قانون کے نیچے نہیں لا سکتا وہ معاشرہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اور یہ جو دو سب سے امپورٹنٹ چیزیں تھیں یہ ریاست مدینہ میں اور بڑے